बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबेन कशीदगी रही और ये कशीदगी ख़त्म हो गई। ये अचानक ख़त्म नहीं हुई, इसके लिए कोशिश की गई और बैकडोर डिप्लोमेसी का सहारा लिया गया। जो तस्वीरें आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ ये पाक अफ़गान सरहद की तस्वीरें हैं। अंगूर अड्डा, जनूबी वज़ीरिस्तान। यहाँ पर FC खैबर पख्तूनख्वा साउथ इसके बॉर्डर कमांडर हैं और जो सरहदी हुकाम हैं तालिबान के, एक तालिबान कमांडर भी आपको नज़र आ रहे हैं। दोनों मुसाफ़िया कर रहे हैं, दोनों बगलगीर हो रहे हैं और मिठाइयों का तबादला हो रहा है। जो ख़बर आई है साथ में इन तस्वीरों के, इसके मुताबिक पाकिस्तान की तरफ से मिठाई का तोहफ़ा दिया गया है अफ़गान तालिबान को और वहाँ से भी बड़ा खुशी का और बड़ा खैर सगाली का मुज़ाहरा किया गया है। ये बहुत खुशगवार तस्वीरें हैं। इन तस्वीरों की ज़रूरत महसूस हुई तभी ये तस्वीरें जो हैं रिलीज़ की गई हैं। वैसे तो अगर ताल्लुकात नॉर्मल रहते, माजी में कोई कशीदगी ना होती, कोई सरहदी मकाम के ऊपर दोनों फोर्सेस के माबेन कोई झड़प ना होती, दोनों तरफ कोई जानी नुकसान ना हुआ होता, तो फिर इस किस्म की तस्वीर की कोई अहमियत ना होती। इस किस्म की तस्वीर की अहमियत है तभी ये तस्वीरें जो हैं ये रिलीज़ की गई हैं। अब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबेन मामलात क्या चल रहे हैं? मामलात पिछले कुछ वीडियोज़ में मैं आपको बता रहा हूँ, मुसलसल बता रहा हूँ कि बहुत हद तक ताल्लुकात में बेहतरी आई है और अब पाकिस्तान ने यह फ़ैसला किया है कि अफ़गान तालिबान की हुकूमत को बाकायदा तौर पर तस्लीम किया जाए। इस हवाले से भी मैं तफसील से आपको बता चुका हूँ। मुख्तलिफ़ क़ुव्वतें, मुख्तलिफ़ अनासर ऐसे हैं कि जो सरगर्म हैं और जो नहीं चाहते कि पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के ताल्लुकात ठीक हों। ऐसे अनासर दोनों जानिब मौजूद हैं। ये पाकिस्तान की साइड से भी मौजूद हैं और ये अफ़गान साइड से भी मौजूद हैं। और वहाँ पे जो तालिबान के मुखालफिन हैं वो भी नहीं चाहते कि अफ़गान तालिबान कामयाब हों। अफ़गान तालिबान की ज़ाहिर है कि ये नाकामी होगी अगर उनके पाकिस्तान जैसे मुल्क के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं होंगे। अफ़गान तालिबान की ये नाकामी होगी अगर पाकिस्तान जैसे मुल्क के साथ उसके इस हद तक ताल्लुकात ख़राब होंगे कि दोनों मुल्कों की जो सरहदी अफवाज हैं ये एक दूसरे के ख़िलाफ़ भारी हथियारों का इस्तेमाल करें, एक दूसरे को जानी नुकसान पहुँचाएँ। अब जो सरहदी मकामात पर झड़पें होती रही हैं ये क्यों होती रही हैं, इसकी भी मुख्तलिफ़ वजूहात हैं। एक तो ये जो 2650 किलोमीटर की सरहद है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में, इसको अफ़गान साइड से इंटरनेशनल सरहद नहीं माना जा रहा। इसको आज भी ड्यूरन लाइन कहा जाता है और फ़र्ज़ी लकीर का नाम दिया जाता है। अफ़गान तालिबान की तरफ से भी यही नाम दिया जाता है। पाकिस्तान कहता है कि ये एक इंटरनेशनल सरहद है। वो जो एक मुआहदा 100 साला हुआ था वो अगर ख़त्म भी हुआ है, अगर उसका कोई वजूद भी था तो उसकी कोई हैसियत पाकिस्तान की नज़र में नहीं है। और ये जो 2650 किलोमीटर की सरहद है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मसाइल भी हैं। एक तो मशरक़ी जो सूबे हैं अफ़गानिस्तान के, यहाँ पे मिलिटेंट्स की अच्छी खासी तादाद मौजूद है और ये पाकिस्तानी मिलिटेंट्स हैं और उनकी फ़ैमिलीज़ भी हैं। तो यहाँ से पाकिस्तान के जो मसाइल हैं वो शुरू होते हैं। दूसरा, अगर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहदी फ़ोर्सेस के माबेन झड़पें होती रही हैं तो इसमें एक कमज़ोर कंट्रोल जो है उसकी भी एक बड़ी वजह है। अफ़गान तालिबान की तादाद शायद इतनी ज़्यादा नहीं है कि वो पूरे अफ़गानिस्तान पर इस वक्त कंट्रोल रखे हुए हैं। उसकी फ़ौज की वो तादाद नहीं है जो इतने बड़े रकबे वाले मुल्क की फ़ौज की होनी चाहिए। उसके पास दिफाई जो साजो सामान है वो भी नाकाफ़ी है। उसकी जो एयर फोर्स है वो भी ना होने के बराबर है और जो असलहा, जदीद असलहा वो अमेरिका का छोड़ा हुआ है या किसी ज़माने में जो रूस यहाँ पे आया था और उसके ख़िलाफ़ मुजाहिदीन ने जिहाद लड़ा था, उस ज़माने के टैंक, उस ज़माने के हथियार आज भी अफ़गानों के पास हैं और वो इस्तेमाल कर रहे हैं। ड्रोन टेक्नोलॉजी के हवाले से मैंने आपको बताया था कि ड्रोन टेक्नोलॉजी का हसूल जो है ये तालिबान बड़ा संजीदगी के साथ सोच रहे हैं कि ये ड्रोन टेक्नोलॉजी जो है ये हासिल होनी चाहिए। और इस हवाले से कुछ इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स ने ये रिपोर्ट भी बाकायदा तौर पर नशर की है कि ऐसे अड्डे मौजूद हैं अफ़गानिस्तान के अंदर कि जहाँ पे अफ़गान तालिबान अब ड्रोन तैयारों की तैयारी में मसरूफ़ हैं और इस हवाले से मुख्तलिफ़ ममालिक से उन्होंने पुर्ज़े भी हासिल किए हैं और कुछ मकामी यानी अफ़गान जो इंजीनियर्स हैं, जो माहिरीन हैं, उनकी खिदमात भी हासिल की गई हैं और कुछ ममालिक के जो लोग हैं उन के माहिरीन की खिदमात भी अफ़गान तालिबान ने हासिल की है और ये तैयारी का जो सिलसिला है ये 2 साल से जारी है।
لیکن اس میں اگر آپ حالیہ دنوں میں پاکستان اور ہندوستان کی کشیدگی دیکھیں اور اس میں پھر ڈرونز کا استعمال دیکھیں اور پھر یوکرین کی طرف سے جس طریقے سے حملہ کیا گیا روس کے اوپر اور اس کے 41 طیارے جو ہیں ان کو مکمل طور پر یا جزوی طور پر تباہ کیا گیا، تو یہاں سے بھی اب دیکھا جا رہا ہے دفاعی جو دنیا بھر کے ماہرین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک جو روایتی جنگ تھی وہ زمانہ اب گیا۔ پہلے جو ہے وہ چھوٹے موٹے ہتھیاروں سے جنگیں ہوتی تھیں، پھر تلواریں آ گئیں، نیزوں کا استعمال ہوا، پھر گھوڑوں کا استعمال ہوا، اس میں پھر منجنیق کا استعمال ہوا، پھر بندوقیں آئیں، پھر ٹینک اور لڑاکا طیاروں کا زمانہ آیا۔ آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا زمانہ ہے اور آج ڈرون طیاروں کی باز گشت جو ہے وہ دنیا بھر میں سنائی دے رہی ہے۔ ہر ملک کا جو دفاع ہے اس وقت تک وہ مضبوط نہیں ہو سکتا جب تک اس کے پاس ڈرون ٹیکنالوجی نہ ہو۔ اب بہت سارے مواقع ایسے آئے ہیں کہ افغان طالبان کو ڈرون طیاروں کی ضرورت محسوس ہوئی ہے، لیکن اس حوالے سے یا اس تیاری کے حوالے سے افغان حکومت نے ابھی تک کچھ نہیں کہا۔ جو صورتحال اس وقت افغانستان اور پاکستان کی ہے اور جو سفارتی محاذ کے اوپر ہم نے پاکستان کی کامیابیاں دیکھی ہیں ہندوستان کے خلاف، تو اس نے بھی مجبور کیا ہے افغان طالبان کو، اور پھر اس میں چین کا انتہائی اہم کردار ہے۔ ایک تو بیک ڈور ڈپلومیسی پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں ہو رہی ہے، اور میں نے آپ کو کہا کہ یہ تعلقات میں بہتری جو ہے یہ اچانک نہیں ہوئی، اس کے لیے تیاری کی گئی ہے، اس کے لیے مسلسل کوششیں کی گئی ہیں۔ اس کے لیے جو محمد صادق خان صاحب ہیں جو نمائندہ خصوصی برائے افغانستان ہیں، ان کی سفارتی کوششیں ہیں، ان کا ذاتی تعلق ہے، ان کے ذاتی تعلقات جو ہیں نہ صرف افغان طالبان رہنماؤں کے ساتھ ہیں بلکہ جو افغان طالبان کے مخالفین ہیں ان کے ساتھ بھی ان کے اچھے مراسم ہیں۔ تو یہ سارے تعلقات استعمال ہوئے ہیں، اور آج ہم نتیجہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ افغان طالبان کا جو وزن ہے وہ پاکستانی پلڑے میں ہے، اور اس وقت چین اور پاکستان نے اس وقت یہ مشاورت مکمل کر لی ہے کہ افغان طالبان کو بطور ایک حکومت تسلیم کیا جانا چاہیے۔ وقت آ گیا ہے، دنیا اب مان گئی ہے کہ افغان طالبان ایک حقیقت ہیں، اور افغان طالبان کا متبادل افغانستان کے لوگوں کے پاس بھی کوئی نہیں ہے، دنیا کے پاس بھی ایسا کوئی متبادل نہیں ہے۔ تو وقت کے ساتھ ساتھ یہ جو تعلقات ہیں ان میں مزید بہتری کا امکان ہے، مزید یہ تعلقات بہتر ہوں گے، اور جس طریقے سے سرحدی مقام کے اوپر مٹھائیوں کا تبادلہ آپ دیکھ رہے ہیں، خوشگوار مسکراہٹوں کا تبادلہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ ساری صورتحال آپ اس سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دونوں ملکوں کے جو تعلقات ہیں وہ کافی بہتری کی جانب جا رہے ہیں۔ سفارتی جو باریکیاں ہیں وہ سمجھنے والے ان تصویروں کی اہمیت کے بارے میں بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ موجودہ دور میں ان تصویروں کی کیا اہمیت ہے، اور ان تصویروں کا انٹرنیشنل میڈیا میں شائع ہونا، سوشل میڈیا کے ذریعے وائرل ہونا، اس کی پاکستان کے لیے کتنی اہمیت ہے اور اس کی افغان طالبان کے لیے کتنی اہمیت ہے۔ افغان طالبان کو پتہ ہے، اس کو معلوم ہے کہ اس خطے میں اگر بہت زیادہ مدد اس کی جا سکتی ہے تو چین کی طرف سے کی جا سکتی ہے، پاکستان کی طرف سے کی جا سکتی ہے۔ پاکستان کو بھی ضرورت ہے افغان سرزمین کی کہ افغان سرزمین کے ذریعے وہ وسط ایشیا کی ریاستوں تک رسائی حاصل کرے۔ چین کی بھی یہی ضرورت ہے، چین کی بھی ظاہر ہے کہ نظریں ہیں، معدنی جو وسائل ہیں، جو معدنی ذخائر ہیں افغانستان کے، اور چین یہ چاہتا ہے کہ افغانستان میں بھی امن اور استحکام ہو، پاکستان میں بھی امن اور استحکام ہو، تاکہ سی پیک کا جو منصوبہ ہے وہ کمپلیٹ کیا جا سکے۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے جو معاملات ہیں وہ ظاہر ہے کہ پوری طرح کنٹرول میں نہیں ہیں، اور پوری طرح ان معاملات پر کنٹرول کے لیے عید کے بعد یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ محدود پیمانے پر بلوچستان کے اندر اور محدود پیمانے پر خیبر پختونخوا کے جو قبائلی اضلاع ہیں یہاں پر فوجی آپریشن کیا جا سکتا ہے۔ کچھ علاقوں سے لوگوں کی نقل مکانی کے امکانات بھی موجود ہیں، لیکن یہ بتایا جا رہا ہے سیکیورٹی ذرائع کی طرف سے کہ نقل مکانی جو ہے وہ نہیں کی جائے گی۔ اس حوالے سے لوگوں کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ جی آپ اپنا گھر بار چھوڑیں یا اپنا جو کاروبار ہیں وہ چھوڑیں۔ بہرحال پاکستان اور افغانستان کے جو تعلقات ہیں اس میں مزید اچھی خبریں آ رہی ہیں، اور جیسے ہی عید گزرے گی اس میں مزید سرگرمیاں دیکھنے کو ملیں گی، اور بڑے بڑے اعلانات بھی آپ کو سننے کو ملیں گے۔ بہت شکریہ۔